Okay, Ji, so we are now here for the another subject we have, and the subject we have is business ethics. ठीक है। तो रिक्वेस्ट आपसे ये है कि जो दोनों सब्जेक्ट्स हैं उनको सबसे पहले तो ये मेक श्योर करें कि उनको मिक्स ना करें और दोनों की जो अंडरस्टैंडिंग है वो क्रिस्टल क्लियर हो आपके लिए, ताकि ऐसा ना हो कि आप दोनों को ओवरलैप कर दें या मिक्स करके लिखने की कोशिश करें। तो जो दूसरा कोर्स हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं वो है बिजनेस एथिक्स, और उस बिजनेस एथिक्स में जो पहला चैप्टर हम डिस्कस करेंगे आज, जितना हमें मौका मिला वो हम देखेंगे। तो जो पहला चैप्टर है उसका नाम है एन ओवरव्यू ऑफ बिजनेस एथिक्स। आज हम जस्ट एक ओवरव्यू को फोकस करने की कोशिश करेंगे और ये देखने की कोशिश करेंगे। अच्छा जी, तो जैन मुझसे सवाल पूछ रहे हैं कि दोनों सब्जेक्ट में से टिपिकल कौन सा है। तो एक सब्जेक्ट तो भी आपने पढ़ लिया जैन, तो मुझे आप ये बताएं कि जो पब्लिक पॉलिसी हमने पढ़ा है उसके बारे में आपकी क्या राय है, कि वो आपको मुश्किल लग रहा है या आसान? तो जवाब आपको खुद ब खुद मिल जाएगा। अभी तक जो हमने पब्लिक पॉलिसी पढ़ा था उसके बारे में आपका क्या ख्याल है जैन, कि वाज दैट टिपिकल और डिफिकल्ट और इट्स ओके टू हैंडल? So let's go ahead, an overview of business ethics. देखते हैं कि बिजनेस एथिक्स क्या है। सेशन नंबर 1। देखिए जी, बिजनेस एथिक्स को पढ़ने से पहले अगर आपको, जैसे अभी हमने पब्लिक पॉलिसी की बात की कि हमने पब्लिक को अलग डिस्कस किया और पॉलिसी को अलग डिस्कस किया, और उसके बाद हमने उन दोनों को कंबाइन कर दिया। ठीक, और दोनों को हमने कंबाइन कर दिया। तो यहाँ पे भी हम, ये कॉम्बिनेशन है दो चीजों का, एक है बिजनेस और दूसरा है एथिक्स। तो बिजनेस के बारे में तो आप काफी हद तक बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन जो नई चीज है जिसका हम जिक्र करेंगे वो है एथिक्स। अच्छा, एक बात बता दूं कि जो कोर्स आउटलाइन बिजनेस एथिक्स की है वो बहुत तवील है, तकरीबन 16 चैप्टर्स हैं, और 16 चैप्टर में से तकरीबन 100 से ज्यादा टॉपिक मौजूद हैं। याद रखें कि वी नीड टू कवर इट विद इन द गिवन टाइम। ठीक है, सो थोड़ा सा आपको इसमें मजीद फोकस करना पड़ेगा, और जबकि जो पब्लिक पॉलिसी है उसमें 6 चैप्टर्स हैं, तो वो बहुत ज्यादा इशू नहीं है। तो सबसे पहले हम ये सवाल उठाते हैं, पूछते हैं कि भाई एथिक्स क्या होती है। फिलॉसफी का लफ्ज अब आपके लिए नया नहीं होगा। आप BS2 में हिस्ट्री ऑफ आइडियाज पढ़ के आ चुके हैं, और उस BS2 के अंदर हमने मुख्तलिफ फिलॉसफीज के बारे में डिस्कस किया था, और ये भी देखा था कि फिलॉसफी का मतलब क्या है, जिसका मतलब है लव ऑफ विजडम। ये भी हमने बात की। तो फिलॉसफी की बहुत सी ब्रांचेस हैं, उनमें से जो एक ब्रांच है वो है एथिक्स, जिसका बुनियादी काम ये है कि ये फर्क पैदा करना, डिफरेंशिएट करना कि सही और गलत अमल क्या होता है। ठीक है, सही और गलत अमल क्या होता है। तकरीबन हर इंसान ये दावा करता हुआ नजर आता है कि उसको पता है कि सही क्या है, गलत क्या है। आपने भी कभी ये स्टेटमेंट दी होगी, भाई मैं, मुझे पता है कि सही क्या है, गलत क्या है। और आपने ये स्टेटमेंट लोगों से सुनी भी होगी कि मुझे मत समझाओ, मुझे पता है कि सही और गलत क्या है। ठीक है, तो सही और गलत का जो मामला है
رائٹ اور رانگ کا جو معاملہ ہے کہ کون سا عمل صحیح ہے کون سا عمل غلط ہے، یہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے، یعنی ایتھکس کا جو معاملہ ہے وہ ایسا سبجیکٹ ہے کہ جو ہر جگہ اپلائی ہوتا ہے. صحیح اور غلط جو ہے وہ آپ کی لائف کے اندر بھی ہے، صحیح اور غلط آپ کے کاروبار کے اندر بھی ہے، صحیح اور غلط جو ہے وہ آپ کے مذہبی پریکٹس کے اندر بھی ہے، ٹھیک ہے. صحیح اور غلط جو ہے وہ کھیل یا گیمز کے اندر بھی ہے، صحیح اور غلط جو ہے پبلک پالیسی کے اندر بھی موجود ہے. صحیح اور غلط جو ہے وہ تقریباً کوئی بھی ایسے فیلڈ نہیں ہے جہاں پر ہم صحیح اور غلط کا سوال نہیں اٹھاتے ہیں. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی صحیح اور غلط جو ہے یا کون سا عمل صحیح ہے اور کون سا عمل غلط ہے، اس میں جب ہم یہ فرق کرنے میں کامیاب ہو جائیں، کلیئرلی یہ بتا سکیں کہ رائٹ اینڈ رانگ کیا ہوتا ہے، تو یہ تمام ڈیبیٹ تمام ڈسکشن کس میں کی جاتی ہے؟ ایتھکس کے اندر. بہت سمپل سے سوال آپ سب سے ہی پوچھ دیتا ہوں، اور سمپل سوال یہ کہ کیا آپ کو پتہ ہے کہ صحیح اور غلط کیا ہوتا ہے؟ کون سا عمل صحیح ہوتا ہے کون سا عمل غلط ہوتا ہے؟ سو پلیز ریز یور ہینڈس، ڈو ناٹ رائٹ آن چیٹ. Raise your hands and participate on this simple question کہ صحیح اور غلط عمل کیا ہوتا ہے؟ جی ایمن عقیل، کیا خیال ہے آپ کا، صحیح اور غلط کیا ہوتا ہے؟ انوشا عرفان، آپ سے بھی میں یہ سوال پوچھ رہا ہوں کہ صحیح اور غلط کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کون سا عمل اچھا ہے کون سا عمل برا ہے؟ بلال غزالی، آپ سے بھی یہی سوال ہے. فیضان احمد، آپ سے بھی یہی سوال ہے. اور سبحان. تو یہ 5 لوگ ہیں جن سے میں یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ وہ ذرا کچھ بولیں اور بتائیں کہ صحیح اور غلط عمل کیا ہوتا ہے. Okay, Ji, Malaika has raised hand, so let's her give a chance to say what she's saying about right and wrong. Here you are. Malaika, please go ahead. And then Fazan, iske baad aap boliyega. Let Malaika speak. सोशली एक्सेप्टेबल हो और रॉन्ग कंडक्ट वो होता है जो सोशली एक्सेप्टेबल ना हो. अच्छा, सही कंडक्ट वो होता है जो सोशली एक्सेप्टेबल हो. भाई सोशली एक्सेप्टेबल क्या होता है ये भी बता दें. जी मलाइका, सोशली एक्सेप्टेबल क्या होता है? जी फैजान अहमद. सर राइट और रॉन्ग एथिक्स में ये हमें पता लग रहा है कि कोई ऐसी प्रैक्टिस जिसका पब्लिक के ऊपर एक अच्छा इम्पैक्ट जा रहा है, अच्छा असर जा रहा है, तो उसको बोलेंगे हम. उसको हम बोलेंगे राइट एंड रॉन्ग. यस सर, चलें ठीक है, थैंक यू फैजान अहमद. हम वो बोलेंगे. ओके जी. एंड जी इकरा नाज, उम्मीद है कि अगर आपको मैं बोलने की इजाज़त दूंगा तो आप ये सवाल नहीं करेंगे कि सर आज पहली क्लास है, आज थोड़ा कम पढ़ा है. ठीक है, तो इसलिए इस उम्मीद के साथ आपका माइक में खोल रहा हूँ कि कुछ पढ़ने की बात भी हो जाए. जी इकरा. सर एथिकली इसमें रॉन्ग और राइट की बात इस तरीके से है, जो चीज़ सोसाइटी में हमारी एक्सेप्टेबल हो वो राइट है, और जो चीज़ हमारी सोसाइटी में एक्सेप्टेबल ना हो, भले से वो हमें जितनी भी राइट लग रही हो, वो रॉन्ग है. अच्छा ठीक है, ओके, वेरी गुड. बहुत अच्छी बात आपने की है. अब आप जी हम छुट्टी की बात आप करने नहीं देंगे. ठीक, तो अब जो बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है इकरा नाज ने और मलाइका ने भी की है, सोशली एक्सेप्टेबल. फर्ज कीजिए एक ऐसा माशरा है जहां पर शराब पीना सोशली एक्सेप्टेबल है. ठीक है, तो इकरा और मलाइका, आप
کی اسٹیٹمنٹ کے مطابق میں سوال کریٹ کر رہا ہوں. یہ فرض کیجئے کہ اگر کوئی ایسا معاشرہ ہے جہاں پر شراب پینا سوشلی ایکسیپٹیبل ہے، نمبر 1. کوئی ایسا معاشرہ ہے جہاں پر میل اور میل کی شادی سوشلی ایکسیپٹیبل ہے. کوئی ایسا معاشرہ ہے کہ جہاں پر فیمیل اور فیمیل کی آپس میں شادی سوشلی ایکسیپٹیبل ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ڈیفینیشن کے مطابق یہ عمل صحیح ہوگا اور ایتھیکل ہوگا. میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہہ رہا ہوں. آپ نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ سوشلی ایکسیپٹیبل، اس پر میں آپ سے یہ کمنٹس کر رہا ہوں کہ آپ کے اس ڈیفینیشن کے مطابق it is socially acceptable. If you have any objection, so you can raise your question. Let me speak to Faiza, what she is trying to say. Ji, Faiza. Your mic is open now, you can speak. جو سوشلی ایکسیپٹیبل ہو تو سر کنڈکٹ تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ایکشن جو رائٹ یا رانگ ہو اس چیز پہ مطلب اس چیز پہ بیس کرتا ہے کہ آپ کا ایکشن کیا ہے، وہ رائٹ ہے یا رانگ. مطلب آپ جو ہے وہ اپنے ایتھکس مطلب آپ جو اپنے رولس اور اپنے مورل بیہیویئر کو چینج نہ کرنا اور اس کو بالکل کریکٹلی فالو کرنا جو جس پہ آپ بیس کرتے ہو. مطلب جیسے کہ ہم جو ہے وہ اسلام سے لنک کرتے ہیں تو ہمیں کچھ شرائطیں دی ہوئی ہیں کہ ہمیں انہی کے درمیان رہنا ہے تو ہم اس سے باہر نہ نکلیں. اب لازمی نہیں ہے جو میرے نظریے میں ٹھیک ہے وہ دوسروں کے نظریے میں بھی ٹھیک ہو. تو مطلب آپ کا مورل بیہیویئر کیا ہے وہ آپ کو رائٹ یا رانگ کنڈکٹ کرتا ہے. Okay, very, very good answer, Faiza, and I appreciate کہ آپ نے بڑے سنبھل کر اور بہت سوچ کر یہ جواب یہاں پہ شیئر کیا ہے اور کسی حد تک آپ کی بات کے اندر وزن موجود ہے. تو وہ جو بات میں نے ابھی کی تھی کہ جو اقرا نے اور ملائکہ نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ بھئی جو بھی سوشلی ایکسیپٹیبل ہو، ٹھیک ہے، تو اس پر مجھے بھی جواب چاہیے کہ بھئی جو اس پہ میں نے جو کمنٹس کیا ہے کہ جو بھی سوشلی ایکسیپٹیبل ہو، تو اس کا مطلب ہے کہ کسی بھی معاشرے کے اندر اگر کوئی ایسا عمل جس پہ سب ایگری کرتے ہوں کہ بھئی یہ عمل ہمیں کرنا چاہیے، جیسے امریکہ میں کیلیفورنیا کے اندر یہ قانون ہے کہ بھئی فیمیل میریجز جو ہے وہ الاؤڈ ہیں اور اس کا قانون موجود ہے. تو اب کیونکہ وہ سوشلی ایکسیپٹیبل ہو گیا اس معاشرے کے اندر، تو اس کا مطلب ہے کہ نو ون ہیز ability to criticize that thing as wrong. تو this is quite important. ہم نہ تاریخ بھی کچھ کہنے کی کوشش کر رہی ہیں، ذرا دیکھیں کہ کیا کہتی ہے. سر سب سے پہلے رائٹ اور رانگ کا ڈفرینس آپ اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ سر ہمارے پاس جو ہے ہر کسی کی انڈیویجول سوچ اور انڈیویجول آئیڈیا آف تھاٹس ہے، تو ہم ہر کسی سے وہ آئیڈیا میچ نہیں کر سکتے. تو ہر کسی کے سوچنے کے نظریے سے ہمارا رائٹ اور رانگ بہت زیادہ ڈفرینس کریٹ کرے گا. اب جیسے آپ نے بات کی ہے فیمیل اور فیمیل میرجز کی جو امریکہ میں اپریشیٹیبل ہے، جبکہ یہاں پر مطلب اس کو بالکل ایتھیکلی رانگ ایکسیپٹ کیا جائے گا کیونکہ یہ پاسبل نہیں ہے. اب اس کا یہ ہے کہ امریکہ میں یہ ایکسیپٹیبل اس لیے کیونکہ ان کا پوائنٹ آف ویو ہم سے ڈفرینٹ ہے، ان کا لیونگ اسٹائل اور ان کا سوچنے کا نظریہ بالکل ہم سے ڈفرینٹ ہے، جبکہ ہمارے پاس جو ہے وہ کئی حد تک کسی چیزوں کو مطلب برائی سے دور رہنے کے لیے کچھ ریسٹرکشنز بانڈ کی ہوئی ہیں. ہمیں اس کے اندر رہ کر ہی اس ایتھیکل بیہیو کو لے کر چلنا ہوتا ہے اور اسی ایتھیکل بیہیو کے ساتھ جو ہے ہمیں رائٹ اور رانگ کا ڈفرینس سمجھ آتا ہے. Okay, all right, very good comprehensive answer from you as well. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ بتا رہی ہیں، کہنا چاہ رہی ہیں کہ بھائی رائٹ اینڈ رانگ کنڈکٹ جو ہے وہ ویری کرتا ہے فرام کلچر ٹو کلچر اینڈ سوسائٹی ٹو سوسائٹی. آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں اور ٹو سم ایکسٹینڈ یہ بات آپ کی صحیح بھی ہے کہ کلچر ٹو کلچر جو ہے وہ رائٹ اینڈ رانگ ویری کرتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک امپورٹنٹ بات اور بھی ہے کہ کچھ چیزیں بھی ایسی بھی تو ہوں گی جو اسٹینڈرڈائز یونیورسلائز ہوں. کوئی ایسا بھی تو عمل ہوگا جو کہ پوری دنیا میں ریگارڈلیس آف کہ کیا کلچر ہے،
क्या रिलीजन है, क्या सोसाइटी है, कोई ऐसी भी बातें भी तो होंगी जो कि पूरी दुनिया में एक ही तरह की एक्सेप्ट की जा रही हो और यूनिवर्सल स्टैंडर्ड पे चल रही हो। ऐसी भी कोई बातें हैं जिसको हम यूनिवर्सली राइट, यूनिवर्सली रॉन्ग कह सकते? थिंक अबाउट इट। सर अब कुछ चीजें तो जनरली एक्सेप्टेबल है, जैसे कि कुछ ह्यूमन राइट्स वगैरह हैं जो एथिकली हर जगह वो देखे जाते हैं कि अगर कोई किसी की हम हेल्प कर रहे हैं तो वो हमारी सोसाइटी में भी एक्सेप्टेबल है, और कोई और सोसाइटी, कोई और कल्चर भी होगा या कोई और रिलीजन से किसी और रिलीजन से ताल्लुक रखता होगा तो उनके यहाँ पे ये चीज सेम है। एक मतलब कुछ बेसिक ह्यूमन राइट्स है जो हर किसी को देने हैं, और अगर किसी की हेल्प कर रहे हैं तो वो भी फिर एथिक्स में आ जाएगा। Okay, all right, that's good. So she has added a point कि कुछ चीजें ऐसी हैं जो दुनिया में यूनिवर्सली राइट एंड रॉन्ग एक्सेप्ट की जाती है, जिसकी दो तीन उन्होंने मिसाल दी। उनमें से एक मिसाल जो उन्होंने दी है वो है ह्यूमन राइट्स की, और एक मिसाल मैं भी ऐड कर रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल, किलिंग एनी ह्यूमन बीइंग, ठीक है, इज यूनिवर्सली अनएक्सेप्टेबल इन एनी सोसाइटी। वो और बात है कि लोग कत्ल गारतगरी करते हैं, लेकिन पूरी दुनिया इस बात पर मुत्तफिक है कि किसी इंसान की जो है वो जान लेनी नहीं चाहिए, ठीक है, और किसी को हक नहीं कि किसी इंसान की जो लाइफ है उसको खत्म करे। सो दैट इज यूनिवर्सल कंसेंसस इन द वर्ल्ड, ठीक है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि ये कौन डिसाइड करेगा कि क्या सही है और क्या गलत है? Who would decide? ठीक है, ये कौन डिसाइड करेगा कि क्या सही है और क्या गलत है? ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है। जी फैजान, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? हमना, आप भी कुछ कहना चाह रही हैं? तो प्लीज गो हेड। ये कौन डिसाइड करेगा क्या सही है क्या गलत? सर हर इंसान खुद डिसाइड करेगा कि क्या सही है और क्या गलत है, क्योंकि उसके अंदर हम लोग कहते हैं कि हमारे अंदर एक जमीर मौजूद है जो हमें आइडेंटिफाई कराता है कि क्या चीज सही है और क्या गलत है। तो हर इंडिविजुअल के पास ये राइट है कि वो अपने आप को राइट और रॉन्ग कंसीडर कर सकता है अपनी सोच के मुताबिक। ओके, इंडिविजुअल करेगा, तो इसका मतलब है कि इंडिविजुअल अगर सही और गलत को चूज करेगा तो वो जवाबदेह भी खुद ही होगा। जी बिल्कुल, जवाबदेह भी वो खुद ही होगा। जब वो इंडिविजुअली इस चीज को, डिसीजन को एक्सेप्ट कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, तो वो जवाबदेह भी खुद ही होना चाहिए। तो मतलब इसका खुद ही। मतलब है कि ये है कि फिर हमें ऐसे शख्स को रोकना नहीं चाहिए गलत काम करने से, इसलिए कि वो खुद कर रहा है। सर जो चीज सोसाइटी को इफेक्ट करे या दूसरे पर्सन को हार्म करे, वो चीज हमारे इख्तियार में है कि हमें उसे लाजमी रोकना चाहिए और उसे समझाना चाहिए। सही है। अगर कोई शख्स अपने घर में कोई भी ऐसा अमल करता है, ठीक है, जिससे सोसाइटी को कोई फर्क नहीं पड़ता, तो फिर हमें उसको नहीं रोकना चाहिए। क्या ख्याल है? सर अगर एक सराउंडिंग बाउंड्री की आप बात कर रहे हैं, जो घर की आपने रिलेट किया है, उसमें सर हमारे पास जो है, हमारे मतलब घर में ममा ममा पापा होते हैं, वो जो है मतलब ऑलरेडी सब सराउंड को मतलब एक्सपेरिमेंट कर चुके होते हैं, तो उनके पास ये मतलब राइट होता है कि वो अपने बच्चे को समझाएं कि उन्हें किस तरीके से आगे लेके, मतलब उन्हें किस तरीके से इस चीज को हैंडल करना चाहिए, या फिर ये चीज किस तरीके से राइट हो सकती है, या रॉन्ग है तो उसको किस तरीके से डाइवर्ट किया जाए राइट वर्जन की तरफ। अगर घर में रहकर भी घर के किसी भी फर्द को कोई किसी किसी को कोई नुकसान ना हो रहा हो उस एक्शन से, तो फिर तो कोई मसला नहीं होना चाहिए। सर अगर ऐसा कोई मतलब कोई हार्म नहीं हो रहा है, या फिर कोई ऐसा मतलब पॉइंट नहीं आ रहा है जो दूसरों को हार्म करे, तो फिर तो मेरे ख्याल में कोई ऐसा वो नहीं है कि आप दूसरों को फजूल में इंटरप्ट करें या फिर मतलब किसी भी रीजन से उसे डिस्टर्ब करें। आई थिंक सो। ओह, ठीक है, दैट्स व्हाट द आंसर आई वाज लुकिंग फॉर। ठीक है, थैंक यू वेरी मच अमना जी। और कोई कुछ कहना चाह रहा है? No one?
ٹھیک ہے, تو بات یہاں پہ تھوڑی سی واضح ہو رہی ہے اور ہم واضح کر رہے ہیں کہ بھائی اب یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے. دیکھیے, پہلی بات جو آپ سے اتنی میں نے ڈیبیٹ کی ہے اور آپ کو انوالو کرنے کی کوشش کی ہے, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو بزنس ایتھکس ہے, اس کا تعلق کیونکہ ایتھکس ہے اور ایتھکس کا تعلق فلاسفی سے ہے, تو اس میں آرگومنٹ کی سب سے اہم ترین ضرورت ہے. تو جتنا آپ آرگومنٹ پڑھیں گے, جتنا آپ آرگومنٹ کریں گے, اتنی آپ کی بات کے اندر وزن پیدا ہو, اور جتنا آپ صرف لائن ٹو لائن بول دیں گے, لکھ دیں گے, اس میں کوئی امپورٹنٹ نہیں. تو جو کراس کوشچننگ ہے وہ اس لیے کی جا رہی ہے تاکہ یہ جج کیا جائے کہ ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو گیو دا آرگومنٹ ٹو جسٹیفائی سم تھنگ اور ناٹ ٹو جسٹیفائی سم. اب چونکہ ہم بات کر رہے ہیں بزنس ایتھکس کی, تو اس کا مطلب ہے کہ اگر زندگی میں کوئی چیز صحیح اور غلط ہوتی ہے, تو کاروبار کے اندر بھی کوئی چیز, کوئی کنڈکٹ رائٹ اور رانگ کنڈکٹ ہو سکتا ہے, جس کی بہت بڑی لسٹ موجود ہے, اس کو ہم آگے دیکھیں گے. تو ایتھکس از اباؤٹ رائٹ اینڈ رانگ کنڈکٹ, اینڈ the same conduct if is applied in a specific area, that is what we call the business. So in the business we can also see and talk about the right or wrong conduct in a specific context. Now, keeping this definition in mind, we are moving towards the topic that is business ethics defined. کہ ہم بزنس ایتھکس کو کس طرح ڈیفائن کریں گے. Unfortunately, during the lecture, it would be difficult for me to read your comments and focus on lecture as well. So I would suggest all of you to be courageous to participate on audio, تاکہ آپ کی بات کو ہر کوئی سنے اور سمجھے اور سوال بھی کر سکیں. تو اگر آپ اپنے اندر ہی کرج پیدا کر لیں, تھوڑی سی ہمت پیدا کر لیں آڈیو پر بات کرنے کی, تو آپ کی بات بھی واضح ہو جائے گی, آپ کا پوائنٹ بھی کلیئر ہو جائے گا, اور میں اس کو سن بھی لوں گا اور اس پہ بات بھی کر سکتا ہوں. کیونکہ اٹ از ناٹ ویری مچ ایزی اینڈ پاسبل ٹو گو تھرو ایوری کمنٹ, اس کو پڑھ کے تو اس کا جواب دیا جائے. تو اگر اس کو پڑھیں گے تو پھر یہ لیکچر یاد آ جائے گا. دیٹس وائی پارٹیسپیٹ کریں, اور اگر مائک وائک کا ایشو ہے تو وہ اگلی کلاس تک اس کو سیٹل ڈاؤن کروا دیں, تاکہ آپ کا کوئی مسئلہ نہ رہے. میں تو آپ کو انکریج کروں گا کہ آپ یہاں پہ بولیں. سو بزنس ایتھکس ڈیفائنڈ, اب ہم جا رہے ہیں بزنس ایتھکس کو ڈیفائن کرنے کے. بزنس ایتھکس مشتمل ہوتی ہے 3 چیزوں پر, ٹھیک ہے, یعنی بزنس ایتھکس جو ہے وہ 3 چیزوں پر مشتمل ہے, یا بزنس ایتھکس کی جو فاؤنڈیشن ہے, جو بنیاد ہے, وہ پرنسپلس یعنی اصول, ویلیوز یعنی قدر یا اقدار, اور اسٹینڈرڈ یعنی کوئی رولز پر بیس کرتا ہے. جب یہ تینوں آپس میں ملتی ہیں تو یہ ہمارے بیہیویئر کو گائیڈ کرتی ہیں, وہ بیہیویئر جو کہ اسپیسیفکلی ہمیں کسی بزنس ورلڈ میں شو کرنا ہوتا ہے. تو بزنس ایتھکس از ایکچولی kind of study in which we based and follow some principle, values and standard, and from those principles, values and standard we guide our behavior in a specific situation of business. تو اگر آپ کو کاروبار کے کچھ اصول, ویلیوز اور اسٹینڈرڈ پتہ ہیں, تو آپ ان کو استعمال کر کے یہ جو کاروباری دنیا ہے اس میں اپنے بیہیویئر کو رائٹ ڈائریکشن میں لے کے جا سکتے ہیں. مثال کے طور پر اگر سمپل مثال دے دوں کہ جھوٹ بولنا یا کرپشن کرنا, یہ غلط ایکشنز ہیں بزنس کے حوالے سے. کمٹمنٹ نہیں کرنا, کمٹمنٹ ختم کر دینا. تو اگر یہ کمٹمنٹ ختم کر دیں, پرومسز کو توڑ دیں, ایگریمنٹ ختم کر دیں بغیر بتائیں, تو اگر آپ بزنس ایتھکس پڑھتے ہیں تو آپ کو ان تمام پرنسپل, ویلیوز اور اسٹینڈرڈ کا پتہ چلتا ہے. اور جب آپ اپنا کاروبار کرتے ہیں یا کوئی جاب کرتے ہیں تو آپ اس پرنسپل, ویلیوز اور اسٹینڈرڈ کو استعمال کرتے ہوئے اپنے بیہیویئر کو رائٹ ڈائریکشن میں لے کے چلتے ہیں, جس سے آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوتا.
ठीक है जी, तो अब यहाँ पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं प्रिंसिपल्स की और वैल्यूज की भी बात कर लेते हैं और देखते हैं कि प्रिंसिपल से हमारी क्या मुराद है और वैल्यू से हमारी क्या मुराद है। तो प्रिंसिपल्स या उसूल हम कहते हैं किसी भी स्पेसिफिक और अनएस्केपेबल बाउंड्रीज फॉर बिहेवियर दैट आर यूनिवर्सल एंड एब्सोल्यूट। बहुत सिंपल लफ्जों में यहाँ पे बयान किया जा रहा है। ये उसूल कहते हैं कोई मखसूस या कोई ऐसी बाउंड्रीज जिससे आप भाग ना सकें, कोई ऐसी स्टैंडर्ड जिससे को आपको फॉलो करना पड़े, ठीक है। और क्यों? ताकि आपका जो बिहेवियर है वो सबके लिए यूनिवर्सल रहे और एब्सोल्यूट रहे। यानी व्हेन यू फॉलोज द प्रिंसिपल्स सो यू आर बाउंड टू फॉलो द यूनिवर्सल एंड एब्सोल्यूट बिहेवियर। ये भाई मुझे फला सिचुएशन में यही बिहेवियर शो करना है, और ये जो आप कहेंगे कि मुझे फला सिचुएशन में यही बिहेवियर शो करता है, ये कहाँ से आएगा? ये आएगा हमें प्रिंसिपल से। प्रिंसिपल हमें बताएंगे कि हमें अपनी बाउंड्री से एक्सीड नहीं करना चाहिए, हमें जो अपनी जो सराउंडिंग्स हैं, जो हमने रूल्स बनाए हैं, उसको ब्रेक नहीं करना चाहिए और उन बाउंड्रीज के अंदर रहकर, लिमिट रहकर अपनी एक्टिविटीज करनी चाहिए। तो अगर आपको इस बात की अवेयरनेस हो जाए तो आप किसी भी गलत काम से बच सकते हैं बिजनेस के अंदर। हाउ मेनी ऑफ यू हैव एवर बीन एन एक्सपीरियंस ऑफ डूइंग अ बिजनेस? या आप में से कोई है जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किसी बिजनेस में इन्वॉल्व रहा हो या है? सो आई वुड लाइक टू गेट सम लाइव एग्जांपल टू डिस्कस। एनी वन ऑफ यू? नो वन? कोई भी नहीं है जो जिसने कभी कोई बिजनेस, कोई कारोबार, कोई दुकान, कोई भी चीज चलाई हो? प्रिंसिपल्स ऑफन बिकम्स द बेसिस फॉर रूल्स। याद रखिएगा कि ये जो उसूल होते हैं, इन्हीं उसूल की बुनियाद पर रूल्स बनते हैं। उसूल होंगे, रूल्स बनेंगे। अब सुमान को खुद ही बोलना है, अगर वो खुद बोलेंगे तो फिर मैं सवाल कर सकूंगा, अगर वो खामोश रहेंगे तो मैं सवाल नहीं कर सकूंगा। तो प्रिंसिपल्स ऑफन बिकम द बेसिस फॉर रूल्स। जो हमारे रूल्स बनते हैं वो रूल्स कहां से निकल के आते हैं? उसूलों से। मसलन दुनिया के चंद उसूलों में से कुछ उसूल हैं: फ्रीडम ऑफ स्पीच, फंडामेंटल ऑफ जस्टिस एंड इक्वल राइट टू सिविल लिबर्टीज। फ्रीडम ऑफ स्पीच का मतलब ये है कि हर इंसान को आज़ादी होनी चाहिए बोलने की, लेकिन उस बोलने के भी कोई रूल्स हैं। आज़ादी तो मौजूद है, लेकिन उस आज़ादी को किसी रूल्स के जरिए इस्तेमाल किया जाएगा तो किसी को नुकसान नहीं होगा। देन फंडामेंटल ऑफ जस्टिस, यानी इंसाफ का जो बुनियादी तकाजा है कि सबके साथ इंसाफ होनी चाहिए, ये उसूल है और इंसाफ करने के कोई ना कोई रूल्स मौजूद है। एन इक्वल राइट्स टू द सिविल लिबर्टीज। जितने भी लोग हैं, दुनिया में रहते हैं, शहरों में रहते हैं, मुल्कों में रहते हैं, उनके इक्वल राइट्स होने चाहिए कि वो जो चाहें कारोबार करें, जिस तरह चाहें जिंदगी गुजारें और जहाँ चाहें चले जाएं, जहाँ चाहें ट्रैवल करें, उनको कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल है प्रिंसिपल्स की। अब अगर हम बात करें वैल्यूज की, तो वैल्यूज क्या होती हैं? वैल्यूज आर यूज्ड टू डेवलप नॉर्म्स दैट आर सोशली इन्फोर्स्ड। वैल्यूज क्या होती हैं? वो नॉर्म्स होती हैं, वो उसूल होते हैं, वो रूल्स होते हैं
जो कि माशरती तौर पर लागू किए जाते हैं। सोसाइटी डिसाइड करती है कि कौन से रूल्स होने चाहिए, कौन से नॉर्म्स होने चाहिए और कौन से नॉर्म्स नहीं होने चाहिए। मिसाल के तौर पे इंटीग्रिटी यानी लॉयलिटी, अकाउंटेबिलिटी एंड ट्रस्ट आर द एग्जाम्पल ऑफ वैल्यूज। ठीक है, ये नॉर्म्स होना चाहिए कि आप जहाँ पे काम कर रहे हो वहाँ पे उससे आप लॉयल रहें जब तक आप उसका हिस्सा हैं, और ये वैल्यूज और नॉर्म्स होने चाहिए कि आप अपना खुद एहतसाब करें, अकाउंटेबिलिटी के लिए पेश करें। मिसाल के तौर पर अगर कोई गलत काम करता है या उससे कोई गलत काम हो जाता है, तो बजाय इसके कि वो भागता फिरे, उसको अपने आप को उस गलत काम को एक्सेप्ट करने के साथ साथ अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करना चाहिए। अगर कोई शख्स ये समझता है कि वो उसने कोई गलत काम नहीं किया और उसकी अकाउंटेबिलिटी हो रही है, तो उसको किसी भी चीज पर घबराना नहीं चाहिए। एंड ट्रस्ट आर एग्जाम्पल ऑफ वैल्यूज। तो वैल्यूज की एक और एग्जाम्पल है ट्रस्ट। जब तक आप ट्रस्ट नहीं करेंगे, जब तक आप किसी पर भरोसा नहीं करेंगे, उस वक्त तक आप माशरे में कारोबार नहीं कर सकते। ठीक है जी। सो दीज आर द वैल्यूज दैट वी हैव। सवाल ये है कि व्हाई स्टडी बिजनेस एथिक्स। ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है कि भाई बिजनेस एथिक्स हम पढ़ क्यों रहे हैं, वजह उसकी क्या है। तो इसका एक जवाब यह है कि हम बिजनेस एथिक्स इसलिए पढ़ते हैं ताकि हम ये डिफ्रेंशिएट कर सकें कि क्या सही है और क्या गलत है, या कौन सा एक्शन जो है एथिकली सही है और कौन सा एक्शन एथिकली रॉन्ग है। एक और रीजन है इसका बिजनेस एथिक्स के पढ़ने का, वो ये कि टू नो द डिफरेंस बिटवीन एथिकल इशू एंड एथिकल डायलेमा। यानी हम ये फर्क कर सकें इसको पढ़ने के बाद, बिजनेस एथिक्स को पढ़ने के बाद, कि हम ये डिफरेंशिएट कर सकें कि एथिकल इश्यूज में और एथिकल डायलेमा में क्या फर्क है। हम इसलिए इसको पढ़ते हैं ताकि हम ये जान सकें कि इदारे या ऑर्गेनाइजेशन किन चीज़ों को वैल्यूज देती हैं और किन चीज़ों को वैल्यूज नहीं देती। और सबसे आखिरी लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट, द मोस्ट इम्पोर्टेंट रीजन इज दैट टू सिक्योर वनसेल्फ फ्रॉम एनी मिसहैप, कि जब आप बिजनेस एथिक्स पढ़ते हैं, समझते हैं, सही और गलत को जानते हैं, तो इससे फ़ायदा ये होता है कि आप अपने आप को किसी भी बुराई से बचा लेते हैं, किसी भी नुकसान से बचा लेते हैं जहाँ पे आप काम कर रहे होते हैं, क्योंकि आप सही और गलत कंडक्ट को जानते हैं। और अगर आप सही और गलत के कंडक्ट को जानेंगे नहीं, तो फिर आप कैसे अपने सिक्योर करेंगे अपने आप को किसी भी मिसहैप से या किसी भी प्रॉब्लम से। ठीक है, सो दीज आर द सम ऑफ द रीजंस ऑफ बिजनेस एथिक्स. So any questions so far if you have before we start a new session after the break. तकरीबन 3 मिनट रह गए इस सेशन को खत्म होने में। तो इन द मीन वाइल इफ यू हैव एनी क्वेश्चन तो आप सवाल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। और आई विश के इकरा ने अटेंडेंस मुझे भेज दी होगी स्क्रीनशॉट लेकर, तो वो भी काम हो गया होगा। सो इन द रिमेनिंग टाइम इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी। ठीक है, एथिकल डायलेमा को हम अगली स्लाइड्स में अभी डिफाइन करेंगे और डिस्कस करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा समझ लें जो टाइम हम पास मौजूद है। एथिकल इशू में और एथिकल डायलेमा में फर्क है। एथिकल इशू ये होता है कि आपको चूज करना होता है राइट और रॉन्ग में से किसी एक चीज को, राइट और रॉन्ग, मोरल और इमोरल। ये हो गया एथिकल इशू। एथिकल डायलेमा ये है कि देयर आर नंबर ऑफ रॉन्ग थिंग्स एंड यू हैव नो अदर ऑप्शन बट यू हैव टू चूज द लीस्ट रॉन्ग आउट ऑफ डिफरेंट रॉन्ग थिंग्स। यानी आपके पास जितनी भी चॉइसेस हैं वो तमाम चॉइसेस जो हैं वो अनएथिकल है। अब मजबूरी ये है कि आपको कुछ ना कुछ चूज करना है। मसलन आपके पास तमाम चॉइसेस जो हैं वो ये हैं कि भाई आपको किसी पुलिस वाले ने पकड़ा, अब आपके पास सिर्फ आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है,
تو یا تو آپ اپنی گاڑی کو باؤنڈ کروا دیجیے. تو آپ نے کیا کیا, آپ نے بہت سے آپشن سوچے اور دیکھیں کہ ان میں سے جو سب سے کم آپشن ہے, جو کہ سب سے کم غلط آپشن ہے, وہ آپ نے کیا کر دیا, اس کو استعمال کر دیا, کسی کو فون کر دیا, کسی سے کہہ دیا. ٹھیک ہے, تو جہاں پر آپ پھنس جائیں اور آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا مشکل ہو جائے کہ بہت سے غلط کاموں میں سے کون سے لیسٹ غلط کاموں کو چوز کرنا ہے, دیٹ از ایتھیکل ڈائلیما. ٹھیک ہے, ویئر یو آر انڈیسائیڈیڈ ویدر آئی شوڈ اور آئی شوڈ ناٹ ڈو دس. اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے تو آپ کو اس کا آئیڈیا پتہ چل جائے گا. سو لیٹس ٹیک اے بریک. ہیں اسٹرانگ ریزنس ہیں بزنس ایتھکس کو پڑھنے کے. So if you would be asked about the reasons for studying business ethics, so these 4 reasons and many more can help you to understand کہ کیوں ہمیں business ethics پڑھنا پڑتا ہے یا اس کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے. Now, business ethics کی جو ڈیولپمنٹ ہے, it started from United States, اور یہ چارٹ آپ کو ہیلپ آؤٹ کرے گا کہ ہاؤ آفٹر 1960s, from 1960s to 2000 and onward, different issues of business can be seen in the world, especially in the environment of the United States. So from the United States point of view, because this is one of the great industrial society and an old industrial society like England, تو وہاں سے اگر ہم اس کو اسٹڈی کرنے کی کوشش کریں تو آپ کو ایک انسائٹ مل جائے گی کہ دنیا میں جو بزنس ایتھکس کی جو ڈیمانڈ ہے, اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے, یعنی جو آپ کو پڑھایا جا رہا ہے, اسٹوڈنٹس کو دنیا میں ہر جگہ پڑھایا جا رہا ہے, اس کی وجہ کیا ہے. اس کی وجہ یہ سامنے آپ کے ساتھ موجود ہے. ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ کیسے بزنس کے اندر گریجولی جتنا بزنس ایکسپینڈ ہوتا گیا دنیا کے اندر, ویسے ہی اسی طرح کے پرابلمس بھی کریٹ ہو گئے جو جس کا تعلق رائٹ اینڈ رانگ کنڈکٹ سے تھا. نائنٹین سکسٹیز میں جو ایشوز سامنے آئے, فار ایگزامپل میں مختصراً چیزوں کو بتاتا رہوں گا, ہر ایک ڈیٹیل میں ڈسکس کروں گا, بعد میں آپ کو دیکھیے گا. جسٹ فار دا سیک آف یور انڈرسٹینڈنگ 2-3 چیزیں میں آپ سے شیئر کر دیتا ہوں. فار ایگزامپل 1960s میں جو ایشو پیدا ہوا وہ تھا انوائرمنٹل ایشو. انوائرمنٹل ایشو کا اس لیے مسئلہ پیدا ہوا کہ بھائی جو فیکٹریز لگا کرتی تھیں وہ اپنے جو کچرا ہے یا جو ویسٹ ہے اس کو صحیح طرح سے ڈمپ نہیں کرتے. اس کے نتیجے میں جو انوائرمنٹ ہے وہ افیکٹ ہونا شروع ہوا. تو پھر یہ پالیسی بنائی گئی کہ بھائی کس طرح انوائرمنٹ کو پروٹیکٹ کیا جائے. اور آج دنیا میں سب سے زیادہ جو کام ہوتا ہے وہ انوائرمنٹل پروٹیکشن کے بارے میں ہوتا ہے. مثال کے طور پہ اگر پاکستان کا جہاز PIA اگر چلا جائے کسی ملک میں اور یہ پتہ چل جائے کہ اس ایئر کرافٹ کے اندر ایشوز ہیں, انوائرمنٹل ایشوز ہیں, مثلاً وہ اس میں اس کا انجن خراب ہے یا اس سے دھواں زیادہ ڈیولپ ہو رہا ہے, تو وہ پھر PIA جو ہے وہ اس ملک کے اندر بین کر دیں گے. انٹرنیشنل جو ایویشن کمپنی ہے وہ PIA کی فلائٹ میں بین کر دیں گے, اس لیے کہ اٹ کوڈ کاز ڈینجر اینڈ ہارم ٹو دا ورلڈ ایز ویل. سو انوائرمنٹل ایشوز جو ہیں ابتدائی طور پر دیکھے گئے, اور اس کے بعد 1970s کے اندر ایک نئی ایشو سامنے آئے, وہ ہے امپلائی ملیٹنسی. ملیٹنسی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جھگڑے فساد, امپلائیز جو ہیں وہ فیکٹریز کے اندر جھگڑے کیا کرتے تھے, ایک دوسرے کو مارا کرتے تھے, ایون فزیکلی ہارم اور زندگی کو نقصان پہنچاتے تھے. 1980s کے اندر جو اور بزنس ایتھکس کی ضرورت پڑی وہ کیا ہے, وہ برائبس اینڈ انلیگل کانٹریکٹنگ پریکٹسز, یعنی رشوت جو ہے وہ دیکھا گیا کہ اس کی بڑی ڈیمانڈ ہو گئی. پھر 1990s کے اندر جو سویٹ شاپس اینڈ انسیف ورکنگ کنڈیشن ہے ان دا تھرڈ ورلڈ کنٹریز, اس کو فورس کیا گیا.
یہ جو مٹھائیاں بناتے ہیں اور یہ تمام چیزیں بنا رہے ہوتے ہیں اور جو امپلائیز یہاں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں جن کی انسیف ورکنگ کنڈیشن ہوتی ہیں اس پر فوکس کیا گیا. اور 2000 آنورڈ جو سب سے زیادہ جو کرائم ہے وہ ہے سائبر کرائم. آج بھی آپ کے پاس میسج آتا ہوگا اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بھئی آپ کا جیتو پاکستان کے اندر 20 لاکھ روپے کا انعام نکلا ہے, اس نمبر پر فون کریں. یا یہ میسج آپ کے پاس آتا ہوگا کہ بھئی آپ کا اے ٹی ایم کارڈ جو ہے وہ بلاک ہو گیا ہے, بینک نے اسٹیٹ بینک نے بلاک کر دیا ہے, کائنڈلی اس نمبر پہ کال کر کے معلومات حاصل کریں. ٹھیک ہے, تو یہ جو سب سے زیادہ خطرناک چیز ہے سائبر کرائم. آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جن کے پاس جیتو پاکستان کے میسیجز آئیں یا بے نظیر انکم سپورٹ کے میسیجز آئیں کہ آپ کا 5000 روپے نکلیں واٹ ایور اور اس کو آپ کلیم کر لیں, اس نمبر پہ کال کریں. ہاؤ مینی آف یو ہیو ایور ایکسپیرینس دس ون؟ اس کے پاس ایسے میسیجز آئیں, کبھی دیکھیں ایسے میسیج ایکسپیرینس کیا؟ جی ہمنا طارق فرمائیے. یس سر, ایسے میسیجز بہت دیکھے ہیں اور زون والے سم پہ تو بہت زیادہ ہی آتے ہیں ایسے میسیجز. تو کتنے دفعہ بھیجا, رپلائی کیا اس پہ؟ سر رپلائی تو ایک ہی بار کیا تھا اور بہت بڑا مطلب جھٹکا لگا تھا. کیا ہوا تھا؟ رپلائی کیا اس کے بعد کیا ہوا؟ سر اسکیم تھا, ان شارٹ مطلب اسکیمپ لگا تھا, لیکن مطلب پے نہیں کیا تھا بٹ اسکیمپ لگا تھا. اچھا, جو آپ نے رپلائی کیا تو اس رپلائی کرنے کے بعد آپ نے کال کی, کیا رسپانس تھا, کیا could you explain؟ ایکچولی جب رپلائی کیا مطلب جب کال کی تو انہوں نے جو ہے کیا کہتے ہیں ڈیٹیل وغیرہ پوچھی, گھر کے ممبرس کا پوچھ رہے تھے جو نہیں اچھا بتایا, لیکن انہوں نے CNIC نمبر کی انفارمیشن مانگی تھی, مطلب دی نہیں ہے لیکن یہ سب انہوں نے پوچھا تھا. اوکے آل رائٹ, ٹھیک ہے, that's what I want to do. ٹھیک ہے, that's good. ٹھیک ہے جی, تو ایک جو ہے وہ وکٹم رہ چکی ہیں, بچ گئی, عقل بندی کا مظاہرہ کیا انہوں نے. تو ایکچولی دیز آر دا تھنگ دیٹ وی ہیو ٹو گو تھرو. ٹھیک ہے, باقی اور تمام پھر وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں انکریز ہوتی گئی, اور جیسے سول رائٹ ایشوز ہیں, ہیومن رائٹ ایشوز ہیں, انفلوئنس پیڈنگ ہیں, یعنی لوگ جو ہیں وہ اثر و رسوخ استعمال کرتے ہیں, رائزنگ کارپوریٹ لائبلٹی فار پرسنل ڈیمیج. ٹھیک ہے, اپنے لیے استعمال کر لیتے ہیں اکثر لوگ جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں, آفس میں کام کرتے ہیں اور اسٹیپلر مشین اور پیپر اور پینسل پین اپنے بچوں کے لیے لے کے آ جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ. فائنینشیل مسکنڈکٹ ہوتا ہے, یعنی غبن ہوتا ہے پیسوں کا. پھر 1960s میں ایک اور مسئلہ سامنے آیا, انکریز امپلائر ٹینشن. پھر مزید وہی جو مالک ہے اور نوکر کے درمیان جو فساد اور جھگڑے 1970s کے اندر مزید کورنگ اپ رادر دین کریکٹنگ ایشوز. آج بھی پاکستان کے اندر یہی ہے. انفارچونیٹلی 1970s میں جو امریکہ میں ہوتا تھا, آج 2021 کے اندر پاکستان میں ہوتا ہے کہ بجائے اس کے کہ ایشو کو کور کر دیا, ایشو کو ریزالو کیا جائے اور اس کو کریکٹ کیا جائے, اس کو معاملے کو کور کر لیا جاتا ہے, چھپا لیا جاتا ہے. اور 1980s کے اندر جو سب سے اہم ترین چیز ہے ڈسیپٹیو ایڈورٹائزنگ, امریکہ میں وہ کرتی تھی. آج 2021 کے اندر پاکستان کے اندر بہت سے ایسی کمپنیز ہیں جو ڈسیپٹیو یعنی دھوکے کی ایڈورٹیزمنٹ کرتی ہیں. ہوتا کچھ نہیں ہے لیکن وہ کرتے ہیں, جیسے آن لائن بزنس کے اندر. فائنینشیل مس مینجمنٹ اینڈ فراڈ. فائنینشیل مس مینجمنٹ اینڈ فراڈ آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے, گلوبل ایشوز, چائنیز پروڈکٹ سیفٹی وغیرہ وغیرہ. تو یہ جو آپ کو ایک چارٹ نظر آ رہا ہے, یہ آپ کو بتاتا ہے کہ ہاؤ گریجولی دا بزنس ایتھکس ڈیولپڈ. جیسے جیسے ایشوز بڑھتے چلے گئے ویسے ویسے جو بزنس ایتھکس کی جو ایشوز ہیں وہ بھی سامنے آتے چلے گئے. کاروبار کے بڑھنے سے کاروبار کے ایشوز بھی کریٹ ہونا چاہیے. سو دس ول ہیلپ یو ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ ڈیولپمنٹ آف بزنس ایتھکس. دی بینیفٹس آف بزنس ایتھکس. بزنس ایتھکس کے بنیادی فائدے کیا ہیں؟
बेइंतहा फायदे हैं, उनमें से एक फायदा है एथिक्स कंट्रीब्यूट टू एम्प्लॉय कमिटमेंट। जब आप बिजनेस एथिक्स को समझते हैं, पढ़ते हैं, तो आखिरी काम आता है आपका उसको अप्लाई करने का। अगर आपने सिंसियरली तौर पर इसको पढ़ा है, समझा है, सोचा है, तो आप हमेशा अपने अंदर एक कमिटमेंट के लेवल को डेवलप कर लें। ठीक है, यू फॉर एग्जाम्पल दिस इज प्रोफेशनली राइट थिंग कि यू हैव स्टार्टेड वर्किंग समवेयर and then after some time you feel that this place is not suitable for you. कुछ दिन बाद आपने महसूस किया कि जो जगह है ये आपके लिए सूटेबल नहीं है, तो बजाय इसके कि सुबह उठ के आप नौकरी छोड़ के आ जाएं, आपने आपकी कुछ कमिटमेंट है, आपके कुछ वर्क हैं, आपकी कुछ ड्यूटीज हैं, तो आप ये सोचते हैं कि बजाय इसके कि मैं सुबह रिजाइन दे के आ जाऊँ, यू स्टार्टेड डूइंग द सेम थिंग अंटिल यू गेट अ न्यू मंथ स्टार्ट, और फिर एक प्रॉपर तरीके से जरिए आप अपने कमिटमेंट को पूरा करते हैं, जिसमें लिखा होता है कि भाई इफ यू वांट टू लीव द जॉब टेल अस एटलीस्ट 1 month बिफोर, सो यू लर्न हाउ टू कमिट टू द अदर। एथिक्स कंट्रीब्यूट टू इन्वेस्टर लॉयल्टी। एथिक्स आपको ये बताती है कि भाई जो इन्वेस्टर है वो कितना लॉयल हो सकता है। कारोबार जो है उसका ताल्लुक होता है इन्वेस्टर से, और चाहे वो इन्वेस्टर जो है वो कारोबार करने वाला हो या कोई थर्ड पार्टी हो। तो अब अगर आपने किसी से कमिटमेंट किए कि आई एम गोइंग टू इन्वेस्ट सम अमाउंट इन योर बिजनेस, तो अचानक आपको फिर पीछे नहीं हटना चाहिए, क्योंकि आप पर बेस करके दूसरा जो है वो कारोबार शुरू करता है। अगर आप अचानक पीछे हट जाते हैं और आप कहते हैं कि आपका दिल नहीं लग रहा है, दिल भर जाता है, तो दैट इज समथिंग रॉन्ग। The most important thing we have ethics contribute to customer satisfaction. कस्टमर को सेटिस्फाई होना चाहिए। एथिक्स की जो सबसे बुनियादी जरूरत है वो क्या है? कस्टमर सेटिस्फेक्शन। और कस्टमर सेटिस्फेक्शन का मतलब ये है कि you have to be an organization that provides all the facilities and the criteria that is important for customer. Of course, अच्छा अखलाक रखेंगे तो उससे प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा। आप हमेशा उन दुकानदार के पास ज़्यादा जाते हैं जिसका अखलाक और जिस पर आप डाउट नहीं करते, आपको पता है कि आपको गलत चीज़ दी गई, आप ये जानते हैं कि वो आपको सही चीज़ दे रहा है और सही प्राइस पे दे रहा है, अपना जायज़ मुनाफा लग रहा है, सो यू ट्राई टू गो दैट पर्सन ब्लाइंडली and even sometimes you give extra money to that thing because you believe and you trust on it. ठीक है जी? So these are the things that we have about some of the basic idea. The role of organizational ethics in performance. इसको हम समझ लेते हैं और फिर क्लास को हम वाइंड अप करते हैं। ये एक हमारा आखिरी टॉपिक है आगे जाने से पहले। द रोल ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल एथिक्स इन परफॉर्मेंस, मतलब क्या आइडिया का कि ऑर्गेनाइजेशनल एथिक्स का क्या रोल है परफॉर्मेंस में, एक्शन। जो भी हमने पीछे बेनिफिट्स देखे कि बिजनेस एथिक्स के पढ़ने के क्या बेनिफिट्स हैं और क्या जरूरी है, तो उसी को हमने एक चार्ट के जरिए एक्सप्लेन करने, वो चार्ट के जरिए एक्सप्लेन करने की कोशिश की, जिसमें ये पता चल रहा है कि कैसे चीजें आपस में लिंक्ड है। आप भी देख सकते हैं कि एट योर right hand side there is an ethical culture. At your extreme right you can see the profit. At the very top you can see employee commitment and trust, investor loyalty and trust, और आखिर में आप देखते हैं customer satisfaction and trust। इन तीनों चीजों का ताल्लुक जो है वो एथिकल कल्चर से। एथिकल कल्चर का मतलब है कि अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन का कल्चर ये है कि वहां पर हमेशा कमिटमेंट और ट्रस्ट को अहमियत दी जाती है, अगर उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लॉयल्टी एंड ट्रस्ट को अहमियत दी जाती है, और अगर उस
ऑर्गेनाइजेशन में कस्टमर के सेटिस्फैक्शन को अहमियत दी जाती है, तो उसके नतीजे में आप ऑटोमेटिकली प्रॉफिट जनरेट करना शुरू कर देते हैं। गौर करें, इन तीनों में एक चीज कॉमन है, वो है ट्रस्ट, कमिटमेंट एंड ट्रस्ट, लॉयल्टी एंड ट्रस्ट, सेटिस्फैक्शन एंड ट्रस्ट। इसका मतलब है कि ट्रस्ट इज द की एलिमेंट थ्रू विच यू कैन अर्न योर प्रॉफिट। बेवकूफ होते हैं वो लोग जो ट्रस्ट को ब्रेक करके एक ही वक्त में मुनाफा हासिल करने की कोशिश करते हैं, जिसको हम बिजनेस की जुबान में कहते हैं कि कस्टमर को काट देना, यानी उसको जो है वो बेवकूफ बना के उससे ज्यादा प्रॉफिट ले लेना और ये समझना है कि आपने बड़ा अच्छा काम किया है, लेकिन वो कस्टमर को जब पता चलेगा कि आपने उससे ज्यादा मुनाफा लिया है तो वो आपके पास तो खैर नहीं आएगा कंप्लेन करने के लिए, लेकिन आइंदा वो आपकी दुकान की तरफ, आपके बिजनेस की तरफ वापस पलट के नहीं आएगा। ठीक है, सो दैट इज हाउ यू कैन अंडरस्टैंड दिस थिंग कि प्रॉफिट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू एथिकल कल्चर। और एथिकल कल्चर का मतलब ये तीनों चीज, नो प्रॉफिट मीन्स नो गुड एथिकल कल्चर, एंड गुड एथिकल कल्चर मीन्स इनफ प्रॉफिट। तो इसको अगर आप में से कोई कारोबार करना चाहता है, कर रहा है, तो आपको कैसे जायज मुनाफा हासिल किया जाना चाहिए, कैसे जायज प्रॉफिट हासिल करना चाहिए, इन तीनों चीजों को फॉलो करें, अपने एथिकल कल्चर को स्ट्रॉन्ग करें, यू विल गेट अ लॉट ऑफ थिंग्स। ठीक है जी, तो आज ये हमारी डिस्कशन थी। ये पहले चैप्टर को हमने डिस्कस किया इन अ वेरी लाइट वे। थैंक यू वेरी मच। प्लीज मुझे अटेंडेंस भेज दीजिए आज के इस एथिक्स के दोनों सेशंस की। इकरा आपने यकीनन भेज दिया होगा। इकरा मेरे ख्याल से यहाँ मौजूद है या नहीं है, लेकिन जो मौजूद है मैं उनसे कहता हूँ कि हम ना प्लीज एक स्क्रीनशॉट लीजिए। मिलते हैं आपसे एक दिन बाद, और फिर यही सिचुएशन, ये सूरत रहेगी। पार्टिसिपेशन आप करेंगे तो फिर आपको कुछ समझ में आएगा। अगर आप पार्टिसिपेशन नहीं करेंगे तो आपके लिए ये कोर्स मुश्किल तरीन और बोरिंग तरीन हो जाए। थैंक यू वेरी मच एंड टेक केयर। अल्लाह हाफिज।